जब शौहर बच्चों की तरबियत में बीवी का साथ ना दे, बल्कि जो वो कोशिशें बीवी करे यानी माँ जो कोशिशें कर रही है अपने तौर पर उसको भी बेअसर करने की कोशिश करे, ऐसे में एक माँ क्या करे? ये दर्द बहुत सारी माँओं का है कि वो चाहती हैं बच्चों को अच्छी तरबियत देना, वो चाहती हैं कि उनके बच्चे आला तालीम हासिल करें, लेकिन शौहर का साथ बिल्कुल भी नहीं होता और यूं वो फ्रस्ट्रेशन में जाती चली जाती। आइए इस मौजू को जज्बात, नफ्सियात और अक़ल की रोशनी में समझने की कोशिश करते हैं। 7 काम जो आज से आपको करने हैं, उसमें सबसे पहला काम हकीकत को तस्लीम करें। पहला कदम यह है कि माँ इस हकीकत को तस्लीम करे कि उसे अकेले ही क़यादत को संभालना है। यानी वो खुद एक लीडर बन के सामने आए, अपने बच्चों की तरबियत करे और इस क़यादत को संभाले। रोने, धोने, शौहर पर इल्ज़ाम तराशी करते हुए ज़िंदगी गुजारना बहुत आसान है। आप तो कर जाएंगी है, लेकिन इसकी जो कॉस्ट है वो आपकी औलाद को पे करनी होगी। दीन भी हमारा माँ की जो तरबियत है ना उसको बुनियाद करार देता है। इसीलिए कहा गया है कि माँ की जो गोद है वो पहली दरसगाह है। तो सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी आपके कंधों पर है। आप शौहर पर ज़िम्मेदारी डालते डालते लड़ लड़ के ज़िंदगी गुजार लेंगे, लेकिन इसका खमियाजा आपकी औलाद को भुगतना पड़ेगा। दूसरी चीज़, शौहर को दुश्मन ना समझें। ये बात अक्सर ख़वातीन को शायद गिरा गुजरे, वो समझें कि मैं मर्द हूँ तो शायद मर्दों की फ़ेवर कर रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि वो शौहर पहले है, आपके बच्चों का बाप बाद में है। तो बच्चों की वजह से अपनी अंडरस्टैंडिंग बहुत सारी ख़वातीन ख़राब कर लेती हैं। हो सकता है कि जो शौहर है, और मैं बताऊं ज़्यादातर केसेस में ये होता है कि शौहर को ख़ुद नहीं मालूम होता है, वो इस चीज़ का इल्म नहीं रखता कि अच्छी तरबियत क्या है। बहुत सारे केसेस में हमने ऐसा देखा है कि शौहर ने चूँकि बचपन से अच्छी तरबियत देखी ही नहीं हो, वो ख़ुद बेचारा पिट पिट के अपने अम्मा अब्बा के झगड़े देख देख के पला बड़ा होता है। उससे आप उम्मीद नहीं लगा सकते कि वो पुरसुकून और बहुत अच्छी तरबियत करेगा। तो बहुत सारे टाइम पर ये चीज़ें देखने में आती हैं कि जो शौहर बिल्कुल साथ नहीं दे रहे होते, वो कहीं न कहीं अपने ज़ाती तौर पे किसी न किसी मसले का शिकार होते हैं। आपका रवैया अगर शाइस्ता और बावक़ार होगा, यकीन जानिए अच्छी तरबियत आपके बच्चों की भी हो जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता आपके जो शौहर हैं वो भी तब्दील हो जाएंगे। तीसरी चीज़, बच्चों के सामने कमज़ोर ना पड़े। अक्सर ये भी सुनने को आता है शौहर बच्चों की मौजूदगी में बीवी को डांटता है या बदतमीज़ी कर, ऐसे टाइम पर अगर आप भी आप कोई जवाब देती हैं तो हो सकता है कि शौहर की जानिब से मज़ीद ये चीज़ बढ़े और आप संभाल ना पाएँ खुद को। तो खुद को काम एंड कंपोज़ रखिए, अपने आप को मज़बूत रखिए। मज़बूती, ताकत का मतलब ये नहीं होता कि आप उससे ज़्यादा चीखें या चिल्लाएं। आप बच्चों के सामने फ़र्म रहें, मज़बूत रहें। बाद में अकेले में आप शौहर से अपने बात कर सकती हैं, उसको समझा सकती हैं जो भी मामले पे बातचीत ख़राब हुई थी। लेकिन दोनों अगर लड़ना शुरू हो जाएँ, उनकी तरबियत पे बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट जाएगा। चौथी चीज़, हिकमत को अपनाइए, जज़्बात की जगह हिकमत को अपनाइए। बच्चों को इमोशनल ब्लैकमेल ना कीजिए। अगर वैसे ही बाप साथ नहीं देगा उन बच्चों का ना, तो आप उनसे ज़्यादा से ज़्यादा लगाव रखिए, उनको अपना अच्छा दोस्त बनाइए, उनसे बातचीत कीजिए, उनके साथ बैठें, उनके साथ घूमें फिरें। यानी ऐसा नहीं हो कि बाप साथ नहीं देगा तो अब आप भी साथ नहीं दे रहे। आपने अपने बच्चों का एक बेहतरीन जैसे एक होता है ना, एक टीम जब खेलती है तो अगर 2-4 प्लेयर जल्दी आउट हो जाएँ तो बाकी लोग ये कह के आउट नहीं होते, भई सब साथ नहीं दे रहे तो हम भी नहीं खेलेंगे। बल्कि हर प्लेयर अपने तौर पे बेस्ट ऑफ द बेस्ट देने की कोशिश करता है, और वही दिन होता है जिस दिन कोई नीचे से कोई एक प्लेयर निकल के आता है और वो पूरा मैच जितवा देता है और वो हीरो बन जाता है। जबकि वो इतना अच्छा प्लेयर भी नहीं था, लेकिन वो क़यादत को सँभालता है, टीम को आगे लेके चलता है। कि आपने लीडरशिप सँभालनी होती है, ज़िम्मेदारी सँभालनी होती है। मैं इसकी यहाँ मिसाल देता हूँ अक्सर ख़वातीन को कि अगर ये शौहर ना होता दुनिया में, ये बच्चों का बाप नहीं होता, तब क्या करती हैं? तो तब वो कहती हैं तब तो मैं अकेले जो है वो माँ भी बनती और बाप भी बनती, और फिर मैं माँ-बाप दोनों का प्यार देती। तो मैं कहता हूँ अभी से दो, उसके मरने का इंतज़ार नहीं कर। तो बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं ना, नशई है शौहर, अब वो क्या उसको क्या सिखाएँगे तरबियत? तो बीवी ने ही कमांड सँभालनी होती। तो अपने तौर पर अपने आप को मज़बूत रखते हुए आप कमांड सँभालें। 5वीं चीज़, बच्चों की बाउंड्रीज़ को सेट कीजिए। छोटे-छोटे घर में उसूल बनाइए। ज़्यादातर चूँकि आपका ताल्लुक़ बच्चों के साथ ज़्यादा रहता है, टाइम ज़्यादा स्पेंड होता है,
تو تربیت میں آپ بچوں کی باؤنڈریز بنائیں، ان کو پتہ ہو کھانے کے ٹائم پہ موبائل یوز نہیں کرنا، ان کو پتہ ہے کہ اسکول سے آنے کے بعد یونیفارم کہاں رکھنا ہے۔ یہ اصول آپ بیٹھ کے ان کو کمیونیکیٹ کریں، ان کو بتائیں کہ بیٹا یہ گھر کے اصول ہیں، یہ کام ہم نے کرنے ہیں، یہ کام ہم نے نہیں کرنے۔ جب بچوں کو باؤنڈریز پتہ ہوتی ہیں تو آپ کی ان سے اتنی زیادہ کنفرنٹیشن نہیں ہوگی، یعنی آپ کو بہت زیادہ ان کے پیچھے بھاگنا نہیں ہوگا، وہ آپ ان کی بیڈ بک میں نہیں آئیں گی بچوں کے۔ ادروائز کیا ہوگا کہ باپ پہلے ہی ساتھ نہیں دے گا، آپ نے بھی اتنی ساری پابندیاں لگا دی ہیں، تو بچے پھر وہ تنہا محسوس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو بچوں کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ بیٹھ کے ڈیل کیجیے۔ چھٹی چیز، خود کو کمزور ماں ظاہر نہ کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے ماں کو بے انتہا طاقتوں سے نوازا ہے۔ تو اکثر خواتین کاؤنسلنگ سیشن میں کہتی ہیں کہ سر میں اکیلی کیا کر، میں اکیلی نہیں کر سکتی۔ یقین جانیے تاریخ گواہ ہے ایسی ماؤں سے کہ انہوں نے اکیلے دنیا کو ایسے شاہکار دیے۔ مثال کے طور پہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی آپ ماں کے بارے میں پڑھ کے دیکھیے۔ مدر ٹیریسا از اے بگ ایگزامپل، ٹھیک ہے۔ آئنسٹائن کی ماں کے بارے میں پڑھ کے دیکھیے، اور لا تعداد لوگ ہیں، سپر اسٹار دنیا کے موجود ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہماری ماں کی وجہ سے ہم سائنٹسٹ بن گئے، ہماری ماں کی وجہ سے ہم بہترین اسپورٹس مین بن گئے، ہماری ماں کی وجہ سے ہم بہترین ڈاکٹر بن گئے۔ آپ کے ارد گرد، آپ کے محلے میں، آپ کے رشتہ داروں میں کتنے ہی لوگ ایسے ہوں گے، آپ ان سے پوچھیے آپ کی کامیابی کس کی وجہ سے، وہ کہیں گے میری ماں کی وجہ سے، اگر میری ماں نہ ہوتی تو میں اتنا کامیاب نہیں ہوتا۔ ساتویں چیز، شوہر سے بات کرنے کا طریقہ کار بدلیں۔ اکثر خواتین یہ کہتی ہیں نا کہ شوہر بات نہیں سنتے، تو وہ ایک خاص طریقے سے بات کر رہی ہوتی ہیں اور وہ خاص طریقہ ہمیشہ ریجیکٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ مجھے سپورٹ نہیں کرتے، بچوں کے معاملے میں آپ مجھے ان کے سامنے ڈانٹ دیتے ہیں اور یہ کرتے، یہ وہ جملے ہیں جو لڑائی کا آغاز کرتے ہیں۔ بجائے اس کے کہ آپ یہ کہیں کہ اگر ہم دونوں مل کے بچوں کو کوئی بات سمجھائیں تو اس پر زیادہ اثر ہوگا۔ اگر آپ میری بات سمجھیں تو آپ بچوں سے یہ کہیں، جتنے اچھے کام ہیں وہ آپ فادر سے کہیں کہ آپ یہ کریں۔ شروع میں جو نا انسان کو اکثر لڑائی جھگڑے کی ایک بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو مارنے دھاڑنے والے کام ہوتے ہیں نا، وہ مائیں بولتی ہیں تم کرو۔ اب ایک بندے کی نیچر نہیں ہے، وہ نہیں کرتا آپ کو سپورٹ اس معاملے میں، ٹھیک ہے۔ وہ یا پھر وہ آپ کی بات سن کے مارنا دھاڑنا شروع کر دیتا ہے، تو وہ گندا ہو جاتا ہے بچے کی نظر میں۔ تو جو اچھے کام ہے نا وہ کروانا شروع کریں بچوں باپ سے، کہ آپ بچے کو یہ تحفہ دے دیں، آپ بچے کو یہ چاکلیٹ دے دیں، لا کے خود دے دیں باپ کو کہ آپ دے دیں تھوڑا سا، تو اس کو پہلے تو انٹرسٹ پیدا ہوگا تربیت میں، بچوں سے لگاؤ پیدا ہوگا۔ آہستہ آہستہ حکمت عملی کے تحت ایک اچھی سافٹ ٹون اور وزڈم، اس کو اپناتے ہوئے آپ باپ کو آہستہ آہستہ پیرنٹنگ کے اندر لے کے آئیں، بجائے اس کے کہ لڑ جھگڑ کے آپ لانے کی کوشش کیجیے۔ اگر آپ کو لگے کہ حالات بہت زیادہ بگڑ گئے ہیں، بالکل تربیت باپ کی طرف سے بہت سارے مسئلے ہیں، وہ آپ پہ ہاتھ بھی اٹھانے لگا ہے، بچوں کے سامنے آپ کو گالم گلوچ کرنے لگا ہے، تو پھر ایسے سچویشن میں آپ گھر کے بڑے بزرگ کو بٹھائیں۔ گھر میں کوئی ایسا نہ ہو تو پھر پروفیشنل ہیلپ لیجیے۔ بہت سارے کوچز، کاؤنسلرز ہیں دنیا میں جو آپ کی اس حوالے سے مدد کر سکتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو مزید ماؤں سے شیئر کریں، تاکہ کوئی ماں اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھے، کوئی ماں اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھے، بلکہ ہر ماں آج سے اپنی خود کی قیادت میں اپنے بچوں کی تربیت اسٹارٹ کرے، خود لیڈر بن کے سامنے آئے اور اکیلے اپنے آپ کو مضبوط بنائے۔ اللہ آپ کو ہمت، حکمت اور صبر عطا فرمائے۔